मुल्क भर की तरह शहर मंडी अहमदाबाद और मुल्हका यूनियन काउंसिल्स में 6 रोजा इंसदादे पोलियो मुहिम शुरू हो चुकी है, जिसमें घर घर जाकर और पब्लिक मकामात पर पोलियो टीमें बच्चों को पोलियो के कतरे पिला रही हैं। पोलियो के 2 कतरे आपके बच्चों की सेहत के जामिन हैं। अपने दरवाजे पोलियो टीमें देखकर बंद न करें, बल्कि खंदा पेशानी से वेलकम करें, क्योंकि बच्चों की सेहतमंद जिंदगी नवीद की आपके दरवाजे पर दस्तक दे रही है। इस वक्त हमारे नुमाइंदे मोहम्मद असलम वट्टू साथ हैं, उनसे मजीद जानते हैं। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह मंडी अहमदाबाद में भी पोलियो मुहिम शुरू हो चुकी है और इंसदादे पोलियो के लिए मुख्तलिफ टीमें तश्कील दे दी गई हैं। इस वक्त हम लारी अड्डा पर मौजूद हैं। यहाँ पर भी एक पॉइंट बनाया गया था जहाँ पर बच्चों को पोलियो से बचाव के लिए कतरे पिलाए जा रहे हैं। इस वक्त मेरे साथ रूरल हेल्थ सेंटर के इंचार्ज डॉक्टर अब्दुल हफीज साहब भी मौजूद हैं। वो इस मुहिम के भी इंचार्ज है, निगरान है, वो निगरानी कर रहे हैं। उनके ज़रिए निगरानी तमाम टीमें काम कर रही हैं। डॉक्टर हफीज साहब से पूछते हैं कि आगे का क्या प्रोसीजर है, क्या क्या वो कैसे बच्चों को कतरे पिला रहे हैं। जी डॉक्टर साहब बताइएगा तफसील के साथ कि क्या यह सारा प्रोसीजर है। पोलियो मुहिम NID 2023 कैंपेन का आगाज़ हो चुका है। आज कैंपेन का पहला दिन है और इस कैंपेन में हमारी टोटल 32 टीमें हैं, जिनमें 4 एरिया इंचार्जेस हैं और 7 UCMO है और मैं खुद जो है वो इस कैंपेन को मॉनिटर कर रहा हूँ। ये कैंपेन 6 दिन तक रहेगी, जिसमें जो है ना वो 4 दिन टीमें घर घर जाके बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाएंगी और 2 दिन का कैचअप प्लान होगा। जो बच्चे रह जाते हैं उनको फिर कवर किया जाएगा। अच्छा, इस पुलिस एहलकार भी मौजूद है और इससे पहले अक्सर ऐसा होता था कि जब पोलियो की टीमें जाती थी तो लोग जो आगे से मज़ामत करते थे, अपने बच्चों को कतरे पिलाने से गुरेज़ा होते थे। तो क्या इस दफ़ा कोई मज़ामत वगैरह या हो रही है कि लोग एजुकेट हो गए, अब ऐसा नहीं करते? हाँ जी, जो कैंपेन है उसका आगाज़ हो चुका है और लोग जो हैं वो भी कोऑपरेट कर रहे हैं। मैंने खुद फील्ड में विज़िट किया है और घर घर जाके मैंने अभी चेकिंग की है, लेकिन ऐसा टीमों से भी पूछा गया है, इस तरह का कोई भी ऐसा इंसिडेंट रिपोर्ट नहीं हुआ और लोग भी कोऑपरेट कर रहे हैं। अच्छा, आप वालिदैन को क्या पैगाम देना जाएंगे? वालिदैन को यही पैगाम है कि पोलियो कैंपेन जो है वो बच्चों को जो ये कतरे पिलाए जा रहे हैं, हमारा तो मकसद यही है ना कि बच्चों को पोलियो वायरस से जो है ना वो हमला ना हो, बच्चे को पोलियो का मर्ज ना हो। जो है अगर बच्चों को कतरे पिलाएंगे आप तो कतरे पिलाने से जो है ना ये वायरस बच्चे के जिस्म में दाखिल नहीं होगा, या फिर अगर दाखिल होगा तो उसके खिलाफ क़ुव्वत मदाफ़त होगी और बच्चा इस बीमारी से लड़ेगा और पोलियो का जो है ना वो कभी भी उम्र भर मुताज नहीं होगा। जी, पोलियो के 2 कतरे बच्चे की ज़िंदगी के ज़ामन हैं और सेहतमंद ज़िंदगी के लिए 2 कतरे बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर साहब का यही कहना था कि वालिदैन अपने बच्चों को ये 2 कतरे लाजमी पिलाएं। जब पोलियो मुहिम की टीमें आपके दरवाजे पर जाएं तो आप उनको देखकर दरवाज़ा बंद ना करें, बल्कि अपना दरवाज़ा खोलें, खंदा पेशानी के साथ उनका इस्तकबाल करें, क्योंकि वो जो टीमें हैं वो आपके बच्चों की ज़िंदगी की मुहाफ़िज़ बनकर आपके दरवाजे पर दस्तक देने आई है। तो इसलिए उनको देख कर दरवाजे बंद ना करें, बल्कि खुश दिली के साथ अपने बच्चों को 2 कतरे लाजमी पिलाएं, क्योंकि यही 2 कतरे आगे चलकर आपके बच्चों के लिए खुदा न खास्ता वो नुकसानदेह भी साबित हो सकते हैं और अगर आपने 2 कतरे पिला ले तो आपकी ज़िंदगी, बच्चों की ज़िंदगी के ज़ामन हो सकते हैं। अहमदाबाद न्यूज़ मीडिया ग्रुप की तकरीब हल्फ बरदारी में शहर और इलाके भर के सियासी, समाजी, तजारती, सहावती तंजीमों के नुमाइंदों, जिनमें साबिक MP रहनुमा तहरीक इंसाफ मियां मुअज्जिम जहांजेब वट्टू, DUJ के सदर राव मुश्ताक कादिर, चेयरमैन प्रेस क्लब बसीरपुर एहतशाम उर रियाज ख्वाजा, सीनियर सहाफ़ी और कालिम निगार चौधरी रहील जहांगीर, सदर अहमदाबाद प्रेस क्लब मिर्जा आसिम खुर्शीद बेग, जनरल सेक्रेटरी कमर चौधरी और दीगर ने इजहार ख्याल करते हुए सहाफत और सहाफ़ियों की जिम्मेदारी पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि सहाफ़ी मुआशरे की आंख और कान होते हैं, जो कुछ देखते और सुनते हैं उन्हीं को सफ़ाए करतास पर तहरीर करते हैं। करीब हलफ बरदारी में सरकारी महकमों के अफसरान समेत मुअज़्ज़िज़ीन शहर ने बड़ी तादाद में शिरकत की। DUJ उकाड़ा के सदर राव मुश्ताक कादिर खान ने नौमुंतखब ओहदेदारों से हल्फ लिया। इस मौके पर चीफ एग्जीक्यूटिव अहमदाबाद प्रेस क्लब, अहमदाबाद न्यूज़ मीडिया ग्रुप मियां मोहम्मद असलम वट्टू ने इजहार ख्याल करते हुए क्लब के मंशूर और एगराज व मकासद पर तफसील से रोशनी डाली। आखिर में सदर मिर्जा आसिम खुर्शीद बेग की जानिब से मेहमानों को पुरतकल्लिफ डिनर दिया गया। पंजाब पैरा मेडिकल स्टाफ एसोसिएशन के वफ्द का सूबाई सदर मियां अरशद भट्ट की क़यादत में MS सर्विसेज अस्पताल डॉक्टर मुख्तार अहमद अवान से मुलाकात और उन्हें चार्ज संभालने पर मुबारकबाद देते हुए गुलदस्ते पेश किए। पैरामेडिक्स वक्त में सदर सर्विसेज अस्पताल मेहर अवैस, चेयरमैन मोहम्मद नदीम, सदर एक्शन कमेटी राना गुलजार अहमद खान, जुबैर भट्टी, राशिद महमूद, राशिद गुज्जर, अब्दुल मनान, अमजद खान, राना सईद, नईम इकबाल, तस्दिक हुसैन चौधरी, नजर अब्बास, जमीर शाह, अब्दुल समद, मोहम्मद आबिद, अशरफ मसीह, यूनुस अवान, सुलेमान, लाला अनवर,
شادی لال، رفیق سہوترا، حافظ سجاد، خالد انوال، ماجد مسیح، نیامت سردار اور دیگر شامل تھے۔ اس موقع پر ایم ایس ڈاکٹر مختار احمد اوان نے پیرامیڈکس عہدیداران کا شکریہ ادا کرتے ہوئے مریضوں کی خدمت ہی اصل عبادت ہے، امید کرتا ہوں کہ پیرامیڈکس میرا بھرپور ساتھ دے گی اور یقین دلاتا ہوں کہ مریضوں کو طبی سہولیات کی فراہمی اور ملازمین کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی کوشش کروں گا، جس پر پنجاب پیرامیڈیکل اسٹاف ایسوسی ایشن کے وفد نے ایم ایس کا شکریہ ادا کیا اور انتظامیہ کے ساتھ بھرپور تعاون کے عزم کا اظہار کیا۔ 15 ایس پی نزد ہیڈ کمہاری والا کے قریب موٹر سائیکل سوار دوران اوورٹیکنگ مخالف سمت سے آنے والی ٹریکٹر ٹرالی سے ٹکرا گیا۔ ٹریکٹر ٹرالی کے ٹائروں کے نیچے آ کر کچلے جانے پر موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ ٹریفک حادثے میں موٹر سائیکل سوار خاتون اور نوجوان سر پر چوٹ لگنے سے موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ وقوع کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کی ٹیموں نے بروقت پہنچ کر ڈیڈ باڈیز کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال پاک وطن میں منتقل کر دیا۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق ابھی تک ڈیڈ باڈیز کے نام و عام اور ایڈریس کا پتہ نہیں چل سکا اور نہ ہی لواحقین سے کوئی رابطہ ہو سکا ہے۔ واقعے کی اطلاع مقامی پولیس تھانہ میں کر دی گئی۔ کندیا چشمہ پریس کلب کے صدر جنرل سیکرٹری عہدیداران برائے سال 2023 بلا مقابلہ منتخب کر لیے گئے۔ کندیا چشمہ پریس کلب کے صحافیوں نے اتفاق اور یکجانیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے تمام عہدیداران کو بلا مقابلہ منتخب کیا۔ الیکشن کمیشن کے لیے بنائے گئے چیئرمین نجیب نیازی، ممبران ڈاکٹر ندیم اختر، ڈاکٹر مظہر حسین نے باقاعدہ کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ جنرل باڈی کے صدر ملک امیر اکبر کلیار، جنرل سیکرٹری مظہر نیازی، سینئر نائب صدر ظہیر ہاشمی، نائب صدر مخدوم تجمل حسین، سیکرٹری فائنانس ریاض قریشی، سیکرٹری انفارمیشن ارشد محمود ارشی، جوائنٹ سیکرٹری عزیز اللہ خان، جبکہ الیکٹرانک صدر فیض رسول فیضی اور جنرل سیکرٹری امجد ہاشمی منتخب ہوئے۔ جیسا کہ آپ تمام کو معلوم ہے کہ آج کنیا چشمہ پریس کلب کے سال 2023 کے الیکشن ہونا قرار پائے تھے، جس سلسلے میں الیکشن کمیٹی جن میں ڈاکٹر نظیم چودھری اور ڈاکٹر مظہر حسین ہم شامل تھے، 3 رکنی کمیٹی تھی۔ آج کاغذات نامزدگی وصول کیے تو تمام جو کنیا چشمہ پریس کلب کے دوست ہیں انہوں نے باہمی مشاورت اور رضامندی سے پیار محبت سے ایک مشترکہ باڈی تشکیل دی ہے اور یہ عہدیدار بلا مقابلہ منتخب ہوئے ہیں، جن میں کنیا چشمہ پریس کلب کے صدر ملک امیر اکبر کلیار، سینئر نائب صدر ظہیر احمد ہاشمی، نائب صدر مخدوم تجمل حسین، جنرل سیکرٹری مظہر محمود خان، سیکرٹری اطلاعات ارشد محمود ارشی، سیکرٹری فنانس ریاض احمد قریشی، جوائنٹ سیکرٹری عزیز اللہ خان، اور اسی طرح الیکٹرانک باڈی کنیا چشمہ پریس کلب کے عہدیداران میں صدر فیض رسول فیضی، جنرل سیکرٹری محمد امجد ہاشمی کامیاب امیدوار قرار پائے ہیں۔ تمام امیدواروں کو، عہدیداران کو ہماری طرف سے بہت بہت مبارکباد۔ محفل پاک کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ حافظ چاند نے تلاوت قرآن پاک سے دلوں کو منور کیا۔ شہزاد قادری نے نعت رسول مقبول کا شرف حاصل کیا۔ نقابت کے فرائض حافظ کاشف نے انجام دیے۔ محفل میں خصوصی خطاب خطیب پاکستان مولانا مفتی یوسف رضوی المعروف ٹوکے والی سرکار نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عالم اسلام کے عظیم رہنما اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ اول اور اول صحابی ہیں۔ ان کے دین اسلام کے لیے قربانیاں عالم اسلام کے لیے روشن باب ہیں۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی شان انبیاء کے بعد تمام امت میں سب سے بڑھ کر ہے۔ اللہ رب العزت نے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رفیق اور جانشین مقرر فرمایا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دین اسلام اور مسلمانوں میں جو احسانات ہیں وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں۔ انہوں نے قرآن و حدیث کی روشنی میں بیان کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان بہت ساری قربانیوں کے بعد ملا ہے۔ دین کے لیے اپنی زندگی کے فیصلے کرے، جو دین کے ساتھ مخلص ہے وہی نجات پائے گا، اور دین سے غداری کرے گا وہ جہنم کا ایندھن بنے گا۔ محفل پاک میں خصوصی شرکت مہر سجاول، امیدوار پی پی 35 حافظ طارق، میاں ثناء اللہ، حافظ شکور اور دیگر نے محفل پاک میں شرکت کی۔ چھوناوالا روڈ پر تیز رفتار مسافر وین موٹر سائیکل سوار کو بچاتے ہوئے درخت سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار سمیت 20 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر پولیس اور ریسکیو اہلکار موقع پر پہنچ گئے۔ زخمیوں کو طبی امداد کے بعد تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں زخمیوں کو طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ مسافر وین کے افراد بہاڑی سے ایک فوتگی کے بعد اپنے گاؤں حاصل پور جا رہے تھے کہ راستے میں حادثہ پیش آ گیا۔
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सऊदी अरब के मरकजी सेक्रेटरी जनरल मलिक मंजूर हुसैन अवान ने अल कसीम रीजन का तफसीली दौरा किया। मकामी एयरपोर्ट पहुंचने पर बरीद अल कसीम रीजन के नौमुंतखब सदर शहबाज मुगल ने मरकजी सेक्रेटरी जनरल का पुरतपाक इस्तकबाल किया। शहबाज मुगल की जानिब से मरकजी सेक्रेटरी जनरल के एजाज में पुरतकल्लफ इशाया तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब इशाया में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून रीजन के सदर शहबाज मुगल, अलरास रीजन से जहीर भट्टी और रियासत चौधरी समेत मकामी कारकुनान, ओहदेदारान और सऊदी शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौके पर पाक सऊदी दोस्ती का केक भी काटा गया और मलिक मंजूर हुसैन अवान ने अल कसीम रीजन के नौमुंतखब सदर शहबाज मुगल को मुबारकबाद दी और पार्टी की तरफ से जारी करदा नोटिफिकेशन दिया। तकरीब अशाया में मलिक मंजूर हुसैन शुरका से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम नून ही अवाम की वाहिद पसंदीदा तरीन जमात है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ही रियासती तारीख में सबसे ज्यादा बजट अवाम पर खर्च करने वाली हुकूमत है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने हमेशा अवाम की खिदमत की और पाकिस्तान को तरक्की की राहों पर गामजन किया। हमारे कायदीन मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ के बगैर पाकिस्तान की खुशहाली और तरक्की नामुमकिन।